Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to consider New Year resolution poem as our subject topic, and this is poem in BA English and written by Elizabeth Swell. This is a very interesting and thought-provoking poem. As you know, New Year is a time where we promise with ourselves that we will do the following things and we will not do the following things, and we just making resolutions with us and with everyone else. तो ये poem जो है वो बहुत ही समझने वाली है. इसमें जो poetess है उसने बहुत ही अच्छे तरीके से कुछ चीज़ों के वादे किए हैं जो हमें अपने आप से करने चाहिए पूरी ज़िंदगी में, जिससे हमें जो है वो अपने करेक्टर बिल्डिंग में बड़ा ही फ़ायदा मिलता है. अब हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें ताकि वीडियो दूसरों तक पहुंच सके और उनको भी इस चीज़ से फ़ायदा मिल सके. मूविंग टू द फर्स्ट स्टैंजा. अब ये पोइम है क्या? असल में बच्चों को अक्सर वो समझते हैं कि किताबों में पढ़ लेने से और ये बहुत लंबे लंबे पैराग्राफ एक्सप्लेनेशन के लिख लेने से, रट लेने से उनको जो है वो नंबर मिल जाएंगे. हालांकि बीए की इंग्लिश ऐसी नहीं है. मतलब आप अगर उसको समझेंगे नहीं और अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं करेंगे तो आपको मार्क्स अच्छे नहीं मिलेंगे. तो सबसे पहले आप इसको समझें. जब आप किसी भी पोइम को समझ लेते हैं तो जैसे उर्दू की तशरीह करनी है वैसे ही इंग्लिश की तशरीह करनी है. आप माशाल्लाह बीए तक आ गए हैं तो इसका मतलब है कि आपको कुछ ना कुछ तो इंग्लिश लिखनी आती होगी ना. तो इसका मतलब आप अच्छी जो है वो एक्सप्लेनेशन कर लेंगे. लेकिन सबसे पहले आपको उसको समझना है. तो फर्स्ट स्टैंजा में वो कहना क्या चाहती है, पहले उसकी वर्सेस पढ़ के उसको समझें. तो यहाँ पर जो पॉइंट मैंने एक्सप्लेन किए हैं वो मैं आपको बयान करता हूँ. उसने अपनी सोल को प्योरीफाई करने के लिए साइलेंट रहने का वादा किया है सबसे पहले. अब आप देखेंगे कुरान मजीद में भी यही है और बीइंग अ मुस्लिम भी हम यही कहते हैं कि खामोशी इबादत के बराबर है. ठीक है, जब हम बात करते हैं हम कोई ना कोई गलत बात कर सकते हैं, किसी का दिल आज़ारी हो सकती है, किसी को जो है वो ठेस पहुंच सकती है. तो पोइटस जो है वो सबसे पहले ये अपने आप से रेजोल्यूशन कर रही है कि मैं अब ज़्यादातर खामोश रहा करूँगी. ठीक है, और वो कहती है कि टॉकेटिव पर्सन जो हैं वो दूसरों को जो है वो इज़ा पहुंचाते हैं या उनको जो है वो मेरी वजह से लोगों को दुख हुआ है, जिसकी वजह से उसको लगता है कि मेरी सोल इम्प्योर हो गई है या मैं इम्प्योरिटी में रह रही हूँ, और अब वो अपनी सोल को प्योर करने के लिए खामोश रहेगी. ठीक है, तो ये छोटी सी बात है. इसको अब एक्सप्लेन करना चाहें तो इसमें आप हदीस कोट कर सकते हैं, इसमें आप आयात कोट कर सकते हैं, इसमें आप मुख्तलिफ कोई वाक़या कोट कर सकते हैं कि ये बंदा खामोश रहता था तो उससे सारी दुनिया जो है वो खुश थी, मतलब वो किसी की बुराई नहीं करता था. इस तरह से अब ये सारा कुछ एक्सप्लेन करना कोई मुश्किल नहीं है. ठीक है, अब उसको अगर समझ लें तो एक्सप्लेन करना बहुत ईजी हो जाता है. तो फर्स्ट स्टैंजा में सिर्फ उसने ये रेजोल्यूशन किया है दैट शी मस्ट बी रिमेन साइलेंट और क्वाइट. तो ये पोइम है बहुत ही छोटी सी और बड़ी ही मज़ेदार, बस थोड़ी सी जो है ना ये समझने वाली है. तो नेक्स्ट स्टैंजा पे मूव करते हैं. She has decided to make assessment of her role 2 times a day. अब इसमें वो हर चीज़ की 2 दफ़ा जो है वो सोच विचार करके अपना रोल असेस करना चाहती है. ठीक है, असल में वो असेस करना चाहती है कि वो दुनिया में किस लिए आई है. हम पोइम पढ़ें तो उसकी वर्सेस में लिखा, मतलब समझना अगर चाहें तो ये समझ आती है कि वो जानना चाहती है कि दुनिया में आने का मकसद क्या है. तो वो हर चीज़ को 2 दफ़ा असेस करेगी. उसने अपने आप से जो है वो ये वादा किया है कि वो अपने हर काम को 2 दफ़ा असेस करेगी, एग्जामिन करेगी कि वो ये काम अच्छाई के लिए कर रही है या बुराई के लिए कर रही है. वो अपने कामों को 2 दफ़ा असेस करेगी ताकि वो अच्छाई वाले कामों को ज़्यादा कर सके और बुराई वाले कामों को छोड़ सके. शी वांट्स टू बिकम कॉन्शियस ऑफ हर रोल एज अ गुड पर्सन. यही जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि वो अच्छाई के कामों की तरफ आना चाहती है और बुराई के कामों को छोड़ना चाहती है. उसने अपने आप से ये वादा कर लिया है कि मैं अब आज से अपने हर काम को 2 दफ़ा देखूंगी और जो अच्छे काम होंगे वो करूंगी और जो बुरे काम मैं करती हूँ उनको मैं आहिस्ता आहिस्ता छोड़ दूंगी. और अगर हम देखें, अगर इस चीज़ को हम सोसाइटी में अडाप्ट कर लें तो हमारे लिए कितना फ़ायदा है. मतलब हमारे लिए ही नहीं पूरे माशरे के लिए कितना फ़ायदा है. अगर हर बंदा अपने काम को असेस करे और देखे कि मैं अच्छा काम करूं और बुरा ना करूं तो पूरी की पूरी सोसाइटी ही अच्छी बन जाए.
تو یہی میں کہنا چاہ رہا تھا شروع پہ پوئم کے کہ آپ لوگ اس پوئم کو سمجھیں اور اس کو امپلیمنٹ کریں. ہر جو چیز آپ کو پڑھائی جاتی ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے کہ تاکہ آپ اس کو اپنی لائف میں امپلیمنٹ کر کے اپنی لائف کو بہتر بنا سکیں. شی از میکنگ ہر ریڈر کانشیس دیٹ دے مسٹ آلسو بی اویئر آف دیئر ڈیوٹیز. اب یہاں پر بھی بہت ہی ایک اہم بات ہو رہی ہے. اگر کسی بندے کو اپنی ڈیوٹیز کا پتہ ہوگا, وہ اپنی ڈیوٹیز پوری کر رہا ہوگا, تو ہی باقی کے لوگوں کے جو حقوق ہیں وہ پورے ہو رہے ہوں گے. ایک بندے کے حقوق دوسرے بندے کے فرائض ہیں. اب کسی کے فرائض اگر وہ پورے نہیں کر رہا تو دوسرے کے حقوق مجروح ہو رہے ہوں گے نا. تو یہی وہ یہاں پہ پوئٹس جو ہے وہ ایکسپلین کر رہی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ڈیوٹیز کے اوپر اویئر ہوں, ہمیں پتہ ہو کہ ہمارا یہ فرض ہے. اگر کوئی ٹیچر ہے اور وہ اپنی ڈیوٹی پوری کر رہا ہے, بچوں کو صحیح سے پڑھا رہا ہے, تو اس کا مطلب وہ ان کا حقوق ان کو دے رہا ہے کہ ان کو جاننا چاہیے, ان کو جاننے کا حق ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے ایک بندے کی ڈیوٹی اگر وہ پوری کرتا ہے تو بہت سارے بندوں کے حقوق پورے ہو رہے ہوتے ہیں. اور پوئٹس یہاں پہ یہی ایکسپلین کر رہی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اپنے جو ڈیوٹیز ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے تاکہ دوسروں کے حقوق ان کو ملتے رہیں. ناؤ جی لاسٹ ٹینزا, تو میں جو ہے وہ اس میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. دا پوئٹس ہیز ڈیسائیڈیڈ ٹو اسپینڈ دا لائف ان ریئلٹی. اب ریئلٹی جو ہے یہاں پہ اس نے بہت ہی اچھے انداز میں اس کو ایکسپلین کیا ہے کہ یہ ایک بونی آرمز ہیں, یعنی جو جیسے آپ فیل کرتے ہیں نا, یہ وہ جو ہوتی ہے مرغی کی کبھی آپ نے بازو دیکھی ہوں, لازمی دیکھی ہوں گی نا, جب ونگز کھاتے ہیں تو وہ بونی آرمز ہیں. ٹھیک ہے, اس میں جو ہڈی ہوتی ہے, تو اس طرح کی آرمز میں رہوں گی, میں اس میں اپنی لائف جو ہے وہ گزاروں گی. اب اس کے اوپر اگر کوئی بندہ لیٹتا ہے یا اس کو گلے لگاتا ہے یا اس کے ساتھ رہتا ہے تو اس کو ضرور وہ چبھیں گی. اب یہاں پہ وہ پرسونیفائی کر رہی ہے اس چیز کو, مطلب بیان کر رہی ہے کہ وہ چبھنے والی چیز بھی کمفرٹ دیتی ہے جب آپ اپنے کردار کو ٹھیک رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر تو آپ کا کردار ٹھیک ہوگا تو وہ چیز آپ کو چبھے گی نہیں. مطلب آپ اگر ریئلٹی میں رہ رہے ہیں, ریئلٹی بے شک بیٹر ہوتی ہے, مطلب ریئلٹی جو ہے وہ ہمیشہ آپ کو دکھ دینے والی ہوتی ہے, جیسے کہتے ہیں نا سچ کڑوا ہوتا ہے, اس طرح سے وہ ایکسپلین کر رہی ہے کہ ریئلٹی جو ہے وہ ہمیشہ اس طرح ہوتی ہے, بونی آرمز ہوتی ہیں اس کی, لیکن اس میں بھی کمفرٹ ملے گا جب آپ نے اپنی طرف سے اپنی ڈیوٹیز پوری کی ہوں گی, جب آپ نے گڈ ڈیڈز کی ہوں گی, بیڈ نہیں کی ہوں گی. تو یہ سب کچھ جب آپ کریں گے تو آپ کو بونی آرمز بھی کمفرٹ پرووائڈ کریں گی. اور وہ یہی کہہ رہی ہے کہ میں اب بونی آرمز میں رہوں گی, ریئلٹی میں رہوں گی, اور اس کو ہی ایمبریس کروں گی, اس کو گلے لگاؤں گی, اس کے ساتھ اپنا گزارا کروں گی. تو یہ آج کی پوائنٹ تھی. ہوپ سو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. یہ بہت ہی چھوٹی اور بہت ہی انٹرسٹنگ پوائم تھی اور بہت ہی امپورٹنٹ پوائم بھی ہے. جو اسٹوڈنٹس بی اے کے ایگزام جو کہ اب اے ڈی اے ہو گیا ہے, ایسوسیٹ ڈگری آف آرٹس, اس میں اپیئر ہو رہے ہیں, تو میرا مشورہ ہے کہ اس پوئم کو لازمی اچھے سے تیار کریں, اور اس کے مطلب امپورٹنس یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تھینک یو سو مچ, آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی. ہوپ سو آپ اگر نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچے اور بچے اچھی تیاری کر کے اس ایگزام میں اچھے سے پاس ہو سکیں. تھینک